वेलकम बैक ख़वातीन और आज़ाद। अब हम बात करेंगे एआई टेक्नोलॉजी की। दुनिया तेज़ी से बदल रही है और एआई ऑटोमेशन और नई टेक्नोलॉजीज़ ने ना सिर्फ काम करने के अंदाज को बदल दिया है बल्कि बहुत से रवायती पेशों की जगह भी ले रही है। ऐसे में एक अहम सवाल ये है कि हमारा तालीमी निज़ाम अब भी तलबा को उन्हीं मुलाजमतों के लिए तैयार कर रहा है जो मुस्तकबिल में शायद मौजूद ही ना हो। क्या नसाब फिर तदरीसी तरीके और हमारी सोच बदलती हुई दुनिया की ज़रूरियात से आमांग है, या फिर हम आज भी माजी की ज़रूरियात के मुताबिक नौजवानों को तालीम दे रहे हैं? आखिर मुस्तकबिल की मईशत में कामयाबी के लिए किन महारतों स्किल्स की ज़रूरत है और क्या हमारे तालीमी इदारे अपने तलबा को इसके लिए तैयार कर रहे हैं? आज हम इसी टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे। बिल्कुल जी, इसी मौजू पर बात करने के लिए हमें इन स्टूडियो ज्वाइन कर चुके हैं शाहिद इकबाल। आप एजुकेशनिस्ट हैं। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। सबसे पहले तो हमें यही बताएं कि मसनूई ज़हानत, जिसमें शायद दुनिया, तो आज भी हम एआई की खबरें बहुत सारी शेयर कर रहे थे स्टार्ट में, बहुत आगे निकल चुकी है, लेकिन हमें तो अभी शायद सही तरीके से इस्तेमाल करना भी नहीं आया। आपको क्या लगता है हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं? जी, सबसे पहले जो थैंक यू सो मच एबीएन न्यूज़ का कि आप लोगों ने यहाँ पे मुझे बुलाया और बड़े एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर आपने बात करने का मौका दिया। इसमें मैं सबसे पहले ये चीज़ बताना चाहूँगा कि इस टाइम जो दुनिया के साथ नहीं है ना, तो उसे मतलब रहना ही नहीं चाहिए। बिल्कुल। क्योंकि और इसमें सबसे बड़ा जो किरदार है वो है हमारे एजुकेशनर्स यानी असातिज़ा का, कि अभी हमें ना बच्चों की बेसिक्स यानी प्राइमरी लेवल पे प्री क्लासेस से ही बच्चों को इस तरफ लेकर आना है ताकि वो इस नई टेक्नोलॉजी को सीखें और आगे बढ़ेंगे। इसकी मैं एग्जांपल इस तरीके से देता हूँ कि जैसे देखें काफ़ी टाइम पहले बैंक्स में क्लरिकल स्टाफ होता था और जाते थे, आप लोग फॉर्म जमा कराते थे, सारी चीज़ें करते थे सब कुछ। लेकिन आजकल टेक्नोलॉजी की वजह से आप लोगों को बैंक जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। आप लोग ऐप से अपनी पेमेंट्स ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इवन कि अब तो काफ़ी सारे बैंक इस पोजीशंस पे आ चुके हैं कि आपको कैश डिपॉजिट कराने के लिए भी नहीं जाना पड़ता। आप एटीएम्स में जाएं, लंबी लंबी कतारों में आप ना जा सकें। तो टेक्नोलॉजी जितनी तेज़ी से बढ़ रहा है, हमने भी इसी तेज़ी से बढ़ना है। और इसमें टू बीइंग एजुकेशनिस्ट मैं नहीं इसको इस वजह से लेना चाहूँगा कि यानी कि हमारा यानी कि इसके ऊपर क्या रोल है, उस्ताद का क्या रोल है इसके अंदर, कि वो अपने बच्चों को इन सारी एआई, इंटेलिजेंस और रोबोटिक्स और स्टीम और इस तरह की जितनी भी जो एजुकेशन है वो ज़रूर उन्हें बताए। क्योंकि अगर हम रिवायती तालीम के मुताबिक वही रट्टा कॉन्सेप्ट के मुताबिक बच्चों को लेके चलेंगे तो हम उन्हें माजी के साथ ही सिर्फ लिंक कर रहे हैं और हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। अगर हमने रट्टा और वही चीज़ हमने करनी है तो हम बस नॉर्मल अपने बच्चों को नौकरियां, जैसे हम कहते हैं कि जॉब्स के लिए ही तैयार कर रहे हैं। मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि हमने अपने बच्चों को ना आज की नौकरियों के लिए तैयार नहीं करना, हमने कल की दुनिया के लिए उन्हें तैयार करना है। कि उसके लिए हमें जितनी भी लेटेस्ट जो भी हमारे दुनिया में माशरे में जितनी लेटेस्ट चीज़ें आ रही हैं, हमने सब कुछ जो है ना उन्हें सिखाना है। शायद से मुझे ये बताइएगा कि आप इसको इंडिविजुअल लेवल पे इस कैपेसिटी में काम कर सकते हैं, मैं कर सकता हूँ, कोई तीसरा टीचर कर सकता है जो कि सिखा रहा है, लेकिन ये कितना ज़रूरी है कलेक्टिवली गवर्नमेंट के लिए वो इस तरह का निसाब इंट्रोड्यूस करवाया जिसमें एआई टेक्नोलॉजी भी हो, आजकल की जो नई ऑटोमेशंस हैं, टेक्नोलॉजीज़ हैं, उनको भी इनकॉर्पोरेट किया जाए। क्योंकि इंडिविजुअल कैपेसिटी में कोई इंस्टीट्यूट कर लेगा, एक कर लेगा, दो कर लेगा, लेकिन जब तक इसको ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में इम्प्लीमेंट नहीं किया जाएगा तो उस तरह से तब्दीली नहीं आ सकती। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपने किया है और बड़ी प्यारी बात की है। इसको मैं इस तरीके से बताऊंगा ना, गवर्नमेंट ने बिल्कुल मैंने पहले भी एक दफ़ा कई जगह पे बात की थी कि अपने एक एजुकेशन सेंटर्स कस्बों में जाके लगाने चाहिए। देखें, बड़ी जितनी बिग सिटीज़ हैं, इस्लामाबाद हो गया, लाहौर, कराची, वटेवर कहाँ पे है, वहाँ पे लोगों को थोड़ी सी एजुकेशन भी है, एजुकेटेड भी हैं और उन्हें अवेयरनेस भी है कि हम अगर इससे गो थ्रू नहीं होंगे, इस न्यू टेक्नोलॉजी को हम नहीं सीखेंगे तो हम आगे नहीं कर पाएंगे। लेकिन देखें, हमारी 70% आबादी जो है वो दही इलाकों में है। वहाँ के लोग इन सारी चीज़ों से महरूम रह रहे हैं। उनके पास ऐसे इवन के जो नॉर्मल एजुकेशन सेंटर्स हैं उनकी भी बहुत ज़्यादा कमी मौजूद है। वो उसी तरीके से रिवायती तरीके से काम चला रहे हैं, अपना चला रहे हैं। यही वजह है कि हम काफ़ी हद तक तो आगे जा चुके हैं लेकिन दुनिया से बहुत पीछे हैं। हमने बहुत आगे बढ़ना है। तो इसमें हमारी रियासत का, हमारी गवर्नमेंट का ये ज़रूर उन्हें इस तरफ सोचना चाहिए। उन्होंने कुछ अपने यानी कि कुछ इसके ऊपर मैंने कुछ देखे हैं, कुछ काम कर रहे हैं, लेकिन हमें यानी कि एंड डोर तक यानी हमने उनको यानी कि अगर ये सेंटर्स हमें मिल जाएं
ہمارے تمام لوگوں کو، تو وہ زیادہ بہتری آ سکتی ہے اور ہم بہت جلدی تیزی سے آگے جو ہے وہ بڑھ سکتے ہیں۔ اچھا شاہد صاحب، بات آپ نے اچھی کی ہے، ایسا ہی ہونا چاہیے، اور گورنمنٹ کام بھی کر رہی ہے، ہم بھی پروجیکٹس یہاں پہ شیئر کرتے ہیں، مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی بہت سارے سبجیکٹس اب لانچ کر دیے اے آئی کے، لیکن اب مسئلہ یہ ہے نا کہ صرف یہ خبروں کی حد تک نہیں ہونا چاہیے، اس کی امپلیمنٹیشن بھی ہونی چاہیے۔ آپ کو کیا لگتا ہے بینگ ایجوکیشنسٹ کہ آپ نے کیا کیا لوپ ہولز دیکھے ہیں، ابھی تک ہم اتنا پیچھے کیوں ہیں، کیا وجوہات ہیں کہ ہم نہیں ان چیزوں کے اوپر کام کر پا رہے؟ دیکھیے، سب سے اس میں نا جو امپورٹنٹ چیز یہ ہے نا کہ جو ڈیلیور کرنے والے لوگ ہیں، ایجوکیشنسٹ ہیں، آپ ایک جگہ پہ انویسٹمنٹ کر دیتے ہیں، آپ نے لگا دیا، آپ نے فار ایگزامپل ایک پوری کمپلیٹ لیب اے آئی کی لگا دی یا نیو ٹیکنالوجی کی لگا دی کہ آپ نے بچوں کو ڈیلیور کرنا ہے، لیکن جو ڈیلیور کرنے والا ہی ہے اگر وہ پراپر ڈیلیور نہیں کر پاتا، وہ خود وہ نہیں ہے، وہ خود ٹرینڈ نہیں ہے، ایسے جتنے مواقع ہیں فری آف کاسٹ گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ چاہے وہ گورنمنٹ سیکٹر سے ہیں چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر سے ہیں، ان لوگوں کو ایسے موقع، ایسی ٹریننگز، ایسے سینٹرز پرووائڈ کریں کہ وہ جائیں اور اپنے علاقوں سے وہاں پر جائیں اور فری آف کاسٹ وہ ساری چیزیں سیکھیں۔ کیا آپ لوگوں کے لیے بھی ٹریننگ کے لیے کچھ تیار کیا گیا؟ آپ لوگوں کی بھی ٹریننگز ہو رہی ہے جو اساتذہ ہیں ان کی؟ دیکھیں، گورنمنٹ لیول پہ اپنی جو گورنمنٹ کی ٹریننگز ہیں وہ تو اپنی کر رہتے ہیں، لیکن جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت کسی کانفرنسز اٹینڈ کرتے ہیں یا کہیں پہ جاتے ہیں، وہ سیکھتے ہیں۔ میں یہی چیز کہنا چاہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ اگر دیکھیں، دونوں ہی پرائیویٹ اینڈ گورنمنٹ دونوں ہی اپنے اس ملک کے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، آگے لے کے جانا چاہ رہے ہیں۔ جو پرائیویٹ سیکٹر میں لوگ کام کر رہے ہیں وہ اپنی مدد آپ کے تحت بڑی اچھے طریقے سے اچھی سروس دینے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اگر یہی چیز ہمارے تمام پریکٹیشنرز کو جو ڈیلیور کرنے والے ہیں، جنہوں نے اپنے بچوں کو بڑے بیسک سے یہ ساری چیزیں سکھانی ہیں، ایون کہ میں کہتا ہوں سکھانی نہیں ہے، ان کے اوپر امپلیمنٹ کروانی ہے تاکہ وہ ساری چیزیں سیکھیں، اور جیسے ہی وہ دیکھیں جب گروتھ اس کی بڑھے گی اور جب وہ کالج لیول پہ یونیورسٹی لیول پہ جائے گا تو وہ اپنی کالج لیول پہ ہی کچھ پروجیکٹس بنانا شروع کر دے گا۔ ہمارے یہاں بھی یہ پرابلم ہوتی ہے کہ ہم میٹرک تک اپنی روایتی تعلیم پڑھتے ہیں، کرتے ہیں، اس کے بعد یونیورسٹیز پہ جا کے کچھ سمجھ میں آتی ہے کہ یار یہ کرنا چاہیے، تو ہمیں تو بڑے پہلے سے یہ چیزیں کر لینی چاہیے تھیں۔ تو ایسے پروجیکٹس ہیں، یہ نہیں ہمارے ٹیچرز کو ٹرین کرنا چاہیے، اور میں ونس اگین آپ کے اس چینل کے توسط سے یہ کہوں گا کہ بالکل اینڈ لیول پہ، بڑے شہروں کی بات نہیں کر رہا، اینڈ لیول پہ، دیہات لیول پہ جا کے ان اساتذہ کو ٹرینڈ کرنا چاہیے۔ ہماری بچیاں بڑی اچھی گریجویشن اور ماسٹرز انہوں نے ٹیلنٹڈ انہوں نے کیا ہوا ہے، لیکن انہیں پلیٹ فارم ایسے نہیں مہیا کیے گئے، انہیں ایسی ٹریننگ نہیں دی گئی کہ وہ اپنے جو بچوں کو ڈیلیور کریں اچھے بہتر طریقے سے۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے گا کہ میں نے سوال یہ کیا تھا کہ گورنمنٹ لیول پہ اس طرح کی ٹیکنالوجیز کو انکارپوریٹ کرنا چاہیے۔ اب آپ کیونکہ ایجوکیشن کے ریلیٹڈ کافی عرصے سے اسی فیلڈ میں ایجوکیشنسٹ ہیں، تو کیا گورنمنٹ اس حوالے سے کوئی سنسیئر بھی ہے کہ وہ اس طرح کے پروگرامز لانچ کرے گی؟ شارٹلی بتائیے۔ یہ انہوں نے دیکھیں اپنا یہ جو جس طرح انہوں نے بھی ذکر کیا کہ مریم نواز صاحب نے بھی ایک پروجیکٹ لگایا ہے اسی حوالے سے، تحصیل لیول پہ رانا سکندر صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی ہم انشاءاللہ ہر تحصیل لیول پہ جا کے یہ پروجیکٹس لگائیں گے۔ ابھی یہ پروجیکٹس لگ تو چکے ہیں، آہستہ آہستہ اس کے ٹیسٹ اور انٹرویوز وغیرہ چیزیں سٹارٹ ہو، لیکن اب یہ پروگرام آگے چلے گا تو ہمیں تھوڑا سا اس سے اندازہ ہوگا کہ وہ کتنے حد تک کامیاب ہو چکے ہیں یا کیا پوزیشنز ہیں۔ لیکن اس میں ایک چیز ضرور ہے کہ جو ہمارے مطلب غریب لوگ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے، اسپیشلی ان لوگوں کو ٹارگٹ لازمی کیا جائے کہ وہ بچے سے استفادہ حاصل کریں۔ صحیح، تھینک یو سو مچ۔ شاہد اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ ایجوکیشنسٹ ہیں، اور جو کچھ بھی گورنمنٹ لیول پر کام ہو رہا ہے یا پھر جس میں بھی بہتری آ رہی ہے اس متعلق ہم بات کر رہے تھے۔ یہاں پر لیں گے ایک شارٹ سی بریک، واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔